प्रेज़ द लॉर्ड मसीह में आप सबको मेरा बहुत बहुत सलाम। आज मैं एक और बहुत ही खूबसूरत टॉपिक को आपके सामने लेके आई हूँ कि जब हम खुदा के सामने फ़रियाद करते हैं तो खुदा हमारी दुआ का जवाब ज़रूर देता है। मेरे अज़ीज़ों, यह अपनी अपनी ज़िंदगी में ये तजर्बा भी किया होगा कि जब कभी परेशानी में या तकलीफ़ में जब हम खुदा के आगे फ़रियाद करते हैं तो खुदा हमारी दुआओं का जवाब ज़रूर देता है। बजाय कि हम जो है किसी के और इंसान के सामने अपनी फ़रियाद करें, तो हमें अपने खुदा के सामने फ़रियाद करनी है। तो खुदा हमें क्या करता है, बहुत सी बरक़ात से माला माल करता है और खुदा हमारी फ़रियाद का जवाब भी मेरे अज़ीज़ों देता है। तो आज का जो हमारा टॉपिक है वो है फ़रियाद की कबूलियत। तो फ़रियाद की कबूलियत के मतलब आज हम सीखेंगे कलाम मुक़द्दस में से यसाया की किताब में से ये हवाला है। आप सब को इसके बारे में पता होगा क्योंकि ये बचपन से हम जो है ये हवाला पढ़ते भी आ रहे हैं, सुनते भी आ रहे हैं। तो ये हिजकिय्याह नबी का हवाला है जब वो बहुत ज़्यादा बीमार पड़ गया। तो मैं भी आपके सामने ये पढ़ूँगी, फिर इसके बाद हम उसके ऊपर बात करते हैं। उन्हीं दिनों में हिजकिय्याह ऐसा बीमार पड़ा कि मरने के करीब हो गया और यसाया नबी आमोस के बेटे ने उसके पास आकर उससे कहा, खुदावंद यूँ फरमाता है कि तू अपने घर का इंतज़ाम कर दे क्योंकि तू मर जाएगा और बचेगा नहीं। तब हिजकिय्याह ने अपना मुंह दीवार की तरफ किया और खुदावंद से दुआ की। प्रेज़ द लॉर्ड। मेरे अज़ीज़ों, आज का जो हमारा हवाला है बड़ा ही खूबसूरत है और ये हमारे ईमान को क्या करता है, मजबूत करता है। और ये क्या है, हम जब कभी किसी तंगी तकलीफ़ में होते हैं तो हमें ये हवाला को पढ़ना चाहिए। खुदा हमें बहुत सी बरक़ात से माला माल करता है और चूँकि ये हवाला भी फ़रियाद की कबूलियत ही है कि हिजकिय्याह नबी, मैं आपको ये बताती जाऊँ कि जब हिजकिय्याह नबी बहुत ज़्यादा बीमार था और उसको कोई शिफा नहीं मिल रही थी, तो वो इतनी परेशानी के आलम में था, तो खुदा ने अपने बंदा यसाया नबी को ये हुक्म दिया कि तू जा हिजकिय्याह के पास और हिजकिय्याह को बता कि तू जो है इस बीमारी से बच नहीं पाएगा, तू मर जाएगा। तो जो है यसाया नबी हिजकिय्याह के पास गया और हिजकिय्याह से कहा कि तू जिस बीमारी में मुब्तला है, तू इस बीमारी में मर जाएगा, तेरे पास बहुत कम दिन है, तू अपने क्या घर का बंदोबस्त कर ले। जब हिजकिय्याह ने ये कलाम सुना, खुदा के बंदा के ज़रिए जो खुदा ने उससे कलाम किया, तो वो बहुत ज़्यादा परेशान हुआ। क्योंकि मेरे अज़ीज़ों, अगर हम भी इंसान होते हुए इस बात को सोचें कि मतलब ये अगर ऐसी मुसीबत हम में से किसी पर भी आ जाए तो क्या होगा कि इंसान ये बात सुनकर वैसे उसी टाइम में मर जाएगा। तो एक बड़ी ये परेशानी का आलम होता है कि जो इतने दिनों में, जो इतने वक़्त में काम होने, वो कैसे बंदा एक वक़्त में इतनी जल्दी कर ले। तो हिजकिय्याह के दिल में ये ख्याल आया, उसने कहा कि ये जिस बंदे के ज़रिए खुदा ने मुझसे कलाम किया, इस नबी के ज़रिए ये बातें झूठ तो नहीं हो सकती, ये सच ही हैं। तो उसने कहा कि क्यों ना मैं अपने खुदा के सामने फ़रियाद करूं और वो मेरी फ़रियाद का क्या जवाब देगा। उसका ईमान था, यहाँ बात ईमान पर आती है कि हिजकिय्याह नबी का ईमान था कि अगर मेरी कोई गलती खता भी हुई तो मेरा खुदा क्या करेगा, वो बहुत अजीम है, वो मेरी उस गलती को माफ़ कर देगा और वो मुझे क्या है, उम्र की दराज़ी बख्शेगा और मुझे इस बीमारी से रिहाई देगा। तो उसने क्या किया कि वो अपनी कोठरी में चला गया और अपना मुंह दीवार की तरफ करके उसने आहोज़ार रो के चला कर खुदा के सामने फ़रियाद की कि आए खुदा, तो मेरी उम्र को बढ़ा दे, तो मुझे सेहत तंदरुस्ती दे, तो मुझे उम्र की दराज़ी बख्श दे। तो उसकी आहोज़ारी जो है वो फिर खुदा तक पहुंच गई। वो यानी कि उसने जो है वो जब उसकी आहोज़ारी आसमान तक पहुंची मेरे अज़ीज़ों, तो खुदा के दिल में क्या आया, उसके लिए रहम आ गया। तो खुदा ने क्या किया, खुदा के दिल में ये रहम आया और खुदा ने फिर से यसाया नबी से कलाम किया और खुदा ने कहा कि तू
جا اس کے پاس تو تو اس کو کہا کہ میں نے تیری دعا کو سن لیا اور میں نے تیری دعا کا جواب دیا، میں تیری عمر 15 برس اور بڑھا دوں گا۔ تو پھر یہ سایہ نبی پھر واپس حزقیہ کے پاس آیا، اور یہ سایہ نبی نے حزقیہ کو آ کے کہا کہ تو نے جو آہوزاری، جو تو نے فریاد کی، تیری فریاد کی قبولیت ہو گئی ہے، خدا نے تیری عمر جو ہے 15 برس اور بڑھا دی ہے۔ تو میرے عزیزو، پریز دا لارڈ، دیکھیں کتنا یہ خوبصورت ہمارے سامنے ہمارے ایمان کی مضبوطی کے لیے حوالہ ہے کہ کبھی کبھی جو خدا نے ہمارے لیے مقرر کر دی ہوتی ہیں چیزیں، جب ہم پورے دل سے خدا کے سامنے آ جاتے ہیں اور اپنی غلطیوں خطاؤں کی معافی مانگتے ہیں، تو میرے عزیزو جب ہم زار و قطار روتے ہیں تو خدا جو ہے ہمیں معاف کر دیتا ہے اور ہماری دعاؤں کو سنتا اور قبول اور منظور کرتا، اور ان کا کیا کرتا ہے، جواب دیتا ہے۔ تو میرے عزیزو، ہمیں کیا ہے، پریشانی کے عالم میں کسی انسان کے سامنے جا کر فریاد نہیں کرنی، بلکہ اپنے خدا کے سامنے کرنی۔ ایک ٹائم پر انسان جو ہے وہ کسی کی فریاد کا جواب نہیں دے سکتا، تو وہ سنگ دل ہو سکتا ہے، یا وہ کوئی بات ایسی یاد رکھے گا، اس نے تو میرے ساتھ یہ کیا تھا، میں کیوں اس کی فریاد کو سنوں۔ تو میرے عزیزو، لیکن میرا اور آپ کا خدا جو ہے وہ بہت عظیم ہے، وہ زندہ خدا ہے۔ جب ہم پورے دل سے اس کے سامنے آ جاتے ہیں تو وہ بہت ہی رحیم اور نرم دل ہے اس کا، وہ ہماری ساری غلطیوں خطاؤں کو مٹا دیتا ہے اور ہمیں اپنا آسمان کھول کے برکتوں سے کیا کر دیتا ہے، مالا مال کر دیتا ہے۔ اور پھر خدا کی جو برکتیں ہیں وہ بیش بہار ہیں، وہ بیان سے باہر ہیں۔ تو میرے عزیزو، خدا کے پاس جب ہم آتے ہیں، اپنی آہوزاریاں کرتے ہیں، فریادیں کرتے ہیں، تو خدا ان کو کیا کرتا ہے، قبول کرتا ہے۔ تو اس میں کیا ہے، جب خدا کے سامنے ہم بیماری میں یا تکلیف میں دعا کرتے، خدا کیا کرتا ہے، ہمیں صحت تندرستی بھی دیتا ہے اور عمر کی درازی بھی عطا کرتا ہے۔ جب تنگیوں میں تکلیفوں میں آتے ہیں تو خدا ہمیں کیا کرتا ہے، ہماری دعا کو سنتا اور ہمیں خوشحالی بخشتا ہے۔ تو ہر وقت اپنے خدا کا شکر ادا کرنا ہے، اس کی نعمتوں کا، اور اپنی پریشانیوں میں کسی غیر معبود کے پاس نہیں جانا، بلکہ اپنے خدا کے پاس آ جانا ہے۔ بے شک ہمارا خدا جو ہے وہ ہماری دعاؤں کو سنتا اور ہماری دعاؤں کا جواب دیتا ہے۔ پریز دا لارڈ۔ میرے عزیزو، آج کے حوالہ سے آپ نے بہت زیادہ برکت پائی ہوگی، میں نے تو آپ کے سامنے بیان کرتے ہوئے بہت زیادہ برکت پائی۔ تو خدا کے کلام، مجھ سے یہ خدا کا کلام جو ہے، یہ خدا نے خود کلام کیا۔ جب میں ایک میسیج تیار کرنا چاہ رہی تھی کہ میں کس پر یہ میسیج دوں، تو خدا کے روح نے مجھے ہدایت دی کہ آج میں اس کے اوپر میسیج دوں۔ تو پریز دا لارڈ، آج آپ نے بہت زیادہ برکت پائی ہوگی۔ خدا آپ کو بہت زیادہ برکت دے، اپنے ساتھ اور زیادہ بڑھنے کا اور زیادہ فضل دے، اور ہم ایسے ہی خدا کے کلام میں اور زیادہ پڑھتے رہیں۔ پریز دا لارڈ۔